बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और अब आपको बताएं, एंटी करप्शन ने सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट के दफ्तर पर छापे की तस्दीक कर दी। ताहम डिप्टी डायरेक्टर एंटी करप्शन साउथ जोन के मुताबिक कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं आई। छापे के बाद सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट प्यार अली की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तारी की खबरें गर्दिश करने लगी थी। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे आजिज़ जमाली से। जी बताइएगा। जी देखिए, ये आज दिलचस्प सूरत हाल हुई है कि महकमे एंटी करप्शन ने सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट प्यार अली के दफ्तर पर छापा मारा और खबर ये चली कि उनको गिरफ्तार किया गया है। लेकिन उसके बाद महकमे एंटी करप्शन ने एक वजाहत जारी की है और उसमें कहा है कि आज 12 अगस्त को जो है एक अफसर हैं मकसूद मला, उनकी शिकायत पर एंटी करप्शन ने छापा मारा था जुडिशल मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में, और ये छापा मारा लेकिन कोई भी ऐसी गैर कानूनी चीज नहीं मिली। कोई काबिल गिरफ्त ऐसी बात सामने नहीं आई कि उस पर कोई गिरफ्तारी हो सके। अलबत्ता जो मकसूद मला जिस अफसर ने शिकायत की थी उसने गलत शिकायत की है, गुमराह किया है महकमा एंटी करप्शन को, और महकमा एंटी करप्शन ने सिफारिश की है कि मकसूद मला के खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो लिहाजा छापा तो लगा था लोकल गवर्नमेंट के सेक्रेटरी के दफ्तर में, अलबत्ता कोई गिरफ्तारी नहीं हुई थी बकौल एंटी करप्शन ने जो वजाहत जारी की है उसके मुताबिक। जी आजिज़ जमाली, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। आगे बढ़े और अब आपको बताएं, साइट एरिया में लगने वाली आग पर 8 फायर टेंडर्स ने काबू पा लिया। वाकये में जानी नुकसान नहीं हुआ। मुमकिन तौर पर आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे जावेद कायम खानी से, जो इस वक्त असिस्टेंट कमिश्नर साइट एरिया के साथ मौजूद हैं। जी आगाह कीजिएगा। बिल्कुल जी, साइट एरिया में आज की जिंदगी का वाकया जो है वो फैक्ट्री के अंदर पेश आया। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक मैट्रेस बनता था, फोम की या गारमेंट्स या टेक्सटाइल की फैक्ट्री बताई जाती है। फायर ब्रिगेड हुकाम की जानिब से इब्तदाई तौर पर 4 फायर टेंडर्स जो है वो आग बुझाने के अमल के अंदर मसरूफ है। उसके बाद उनकी तादाद को बढ़ाकर 7 और एक स्नार्कल बाउजर जो है वो आया। हमारे साथ असिस्टेंट कमिश्नर साइट मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि क्या सूरत हाल है। निदर समर साहिबा, मुझे बताएगा क्या सूरत हाल है, आग किस जगह पर लगी? इसलिए कि बहुत ही ज़्यादा बड़ा लेंथी एरिया, बहुत डेंसली है, तो इसमें कितनी वर्कर्स जो है वो काम कर रहे हैं, कितने फायर टेंडर्स हैं और कितना आग पर कंट्रोल कर लिया गया, और फैक्ट्री किस चीज़ की है? जी, ये जिस फैक्ट्री में आग लगी वो टेक्सटाइल की फैक्ट्री है और उसकी सेकंड फ्लोर पर आग लगी थी और कूलिंग का प्रोसेस चल रहा है। इब्तदाई तौर पे जैसे आपने बताया 4 फायर टेंडर्स थे और अभी 8 फायर टेंडर्स काम कर रहे हैं। यहाँ पे रेस्क्यू 1122 भी मौजूद है, तमाम इदारे मौजूद हैं, वाटर टैंकर्स भी मौजूद हैं और सारा कूलिंग का प्रोसेस चल रहा है। और दूसरा जो अभी जिस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं ये पाकोला की फैक्ट्री है। इस फैक्ट्री की अंदर से इसको जगह प्रोवाइड की गई है क्योंकि इट वाज द बैक साइड ऑफ दैट गारमेंट्स फैक्ट्री जहाँ पर आग लगी थी। उसकी एंट्रेंस जो थी ना वो मुश्किल थी, वो काफ़ी एक तंग गली थी, इसलिए यहाँ से उनको एक्सेस दिया गया है। तो भी मैं पूरा वो देख कर आई हूँ, कूलिंग प्रोसेस चल रहा है और जो ऊपर से पाकोला के छत से भी देख कर आई हूँ, सारा अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें अंडर कंट्रोल हैं। कोई इंजरी, कोई ऐसा वाक़या नहीं पेश आया क्योंकि रात का वक्त था और अभी तक कुछ कहा नहीं जा सकता क्या वजूहात थी, क्या इशू था, लेकिन कहा जाता है कि शायद शॉर्ट सर्किट की वजह से ऐसा हुआ है। सो अब इसमें कोई धागा बनता था, कपड़ा था टेक्सटाइल में, किस चीज़ की थी? ये टेक्सटाइल कपड़ा बनता था और फिर गारमेंट उसको प्रोवाइड करते थे और बस उसकी फैक्ट्री थी जिसकी वजह से आग ज़्यादा भड़क उठी। ठीक है, नहीं कोई भी मौजूद नहीं था, तो चीज़ें अंडर कंट्रोल हैं। ठीक है, थैंक यू। बिल्कुल जी, इस फैक्ट्री की सेकंड फ्लोर पर जो है वो आग लगी थी और नीचे जो है टेक्सटाइल के साथ गारमेंट्स यानी कि कपड़ा स्टिचिंग होने के साथ वीविंग का प्रोसेस जो है वो यहीं पर ही किया जाता था। फायर ब्रिगेड की 8 गाड़ियों की मदद से कुछ वक्त के अंदर ही जो है वो आग पर कंट्रोल कर लिया गया। अब से कुछ देर के बाद कूलिंग का अमल भी जो है मुकम्मल तौर पर कर लिया जाएगा। जी, यौम आज़ादी पर सीवी शहरियों के लिए खुला रहेगा। पुलिस ने सीवी पर सिक्योरिटी इंतजामात के हवाले से प्लान मुरतब कर लिया। कराची पुलिस का यौम आज़ादी के लिए सीवी पर सिक्योरिटी इंतजामात के हवाले से प्लान मुरतब। यौम आज़ादी पर सीवी शहरियों के लिए खुला रहेगा। कसीर तादाद में शहरियों की आमद के पेश नज़र सीवी और इतराफ़ में सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजामात होंगे। सीनियर पुलिस अफसरान समेत 12 SHO सिक्योरिटी ड्यूटी पर मामूर होंगे। सीवी और इतराफ़ में पुलिस की 42 मोबाइल भी मौजूद होंगे। 74 मोटरसाइकिलों पर एहलकार गश्त भी करेंगे। अमन अमान को बरकरार रखने के लिए पुलिस की 10 गाड़ियां भी मौजूद होंगी। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे जावेद कायम खानी से। जी आगाह कीजिएगा।
بالکل جی، کراچی میں ایک سب سے سستی تفریح گاہ جو ہے وہ سی ویو ہے. ساحل پر جو ہے وہ تہوار جو بھی ہے کراچی میں منائے جاتے ہیں تو شہریوں کی بڑی تعداد جو ہے امڑ آتی ہے. اس کے پیش نظر جو ہے انتظامات کیے جاتے ہیں اور یوم آزادی پاکستان کا یوم آزادی جو ہے شاید شان طریقے سے بنایا جاتا ہے. ایک مزار قائد کے اطراف جو ہے وہ خاصا رش ہوتا ہے شہریوں کا. دوسرا جو ہے سی ویو کا رخ کیا جاتا ہے اور 14 اگست کی رات یعنی کہ 13 اگست اور 14 اگست کی درمیانی رات جو ہے وہ بڑی تعداد میں منچلے جو ہے وہاں پہنچتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ فیملیز اور دیگر لوگ بھی جو ہے وہ اپنے انداز کے اندر پاکستان سے محبت کا اظہار کرنے کے لیے پہنچتے ہیں, جس کے لیے سیکیورٹی کے ساؤتھ ضلع کی جانب سے غیر معمولی انتظامات کیے گئے ہیں اور کثیر تعداد جو شہریوں کی متوقع ہے کہ وہ سی ویو کا رخ کریں گی. تو کراچی سینٹرل پولیس آفس میں سمیت جو ہے وہ 12 ایس ایچ او سیکیورٹی کے ڈیوٹیز جو ہے وہ فرائض انجام دیں گے, جس میں سینئر افسران بھی پولیس کے شامل ہیں. اور سی ویو اور اطراف پر جو ہے پولیس کی 42 موبائل جو ہے وہ گشت پہ رہیں گی وہاں پر, اور 42 موبائل جو ہے وہ وہاں پر ڈیوٹی سر انجام دیں گی اور 74 موٹر سائیکل اسکواڈ اہلکار جو ہے وہ بھی گشت پر معمول رہیں گے. اسی طرح امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے پولیس کی 10 پلاٹون جو ہے وہ سی ویو اور ملکہ مقامات پر موجود ہوں گی. ایس ایس پی ساجد سجوزئی کے مطابق جو پلان جاری کیا گیا اس میں انٹیلیجنس اسٹاف کو سی ویو کے اطراف جو ہے وہ الرٹ رہنے کے احکامات دیے گئے ہیں اور مجموعی طور پر 700 سے زائد افسران اور جوان جو ہے وہ سی ویو اور اطراف میں تعینات ہوں گے. اور ہلڑ بازی کی اجازت قطع نہیں ہوگی. سلائزر نکال کر موٹر سائیکل چلانے, ون ویلنگ کرنے اور ضابطے کے خلاف جانے والوں کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی, ایسا کہنا ہے ساجد سدوزئی کا. ایس ایس پی ساؤتھ کے مطابق جو ہے وہ پولیس کا دستہ جو ہے وہ ساحل پر ڈیوٹی سر انجام دے گا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کسی بھی غیر قانونی سرگرمی کی اجازت جو ہے وہ نہیں ہوگی. اور ہوائی فائرنگ اس کے ساتھ ساتھ سائلنسر نکال کر بائک کا چلانے والوں کے خلاف جو ہے وہ قانون سختی سے نمٹے گا اور اس میں ان کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جائے گی. ٹریفک کو رواں دواں رکھنے کے لیے سی ویو پر جو ہے وہ میکڈونلڈ سے خیابان اتحاد کی جانب دونوں ٹریک جو ہے وہ ون وے کر دیے جائیں گے تاکہ جو ہے وہ ٹریفک کی روانی متاثر نہ ہو. جی بہت شکریہ جاوید قائم خانی آپ کا. یوم آزادی پاکستان میں 2 دن باقی ہیں. بچوں کے ساتھ والدین بھی وطن سے محبت کے اظہار کے لیے خریداری میں مصروف ہیں. تفصیلات ایاز رانا کی اس رپورٹ میں. یوم آزادی کا جشن صرف 2 دن کی دوری پر شہری خریداری کے لیے بازار پہنچ گئے. کراچی کے دیگر بازاروں کی طرح لیاقت آباد میں سٹال سجے ہیں جہاں جشن آزادی کی مناسبت سے پرچم, بیجز, جھنڈیاں, ٹی شرٹس اور دیگر اشیاء موجود ہے. بچوں کے ساتھ ساتھ والدین بھی سٹالز پر خریداری کے لیے پہنچ گئے جن کا کہنا ہے کہ 14 اگست بھرپور ملی جوش و جذبے سے منائیں گے. تو ابھی تو شرٹیں دلائیں گے, جھنڈیاں دلائیں گے اور چیزیں بھی انشاءاللہ دلائیں گے. ان کو سوٹ لے رہے تھے اس کا 14 اگست کے لیے. ہاں میں نے 14 اگست بچوں کی ہوتی ہے, بچے مناتے ہیں تو اس وجہ. والدین کے ساتھ ساتھ بچے بھی خوش دکھائی دیے جو جشن آزادی کی مناسبت سے پسندیدہ ٹی شرٹس, بیجز اور دیگر اشیاء کی خریداری میں مصروف ہیں. ٹوپی لوں گا, باجا لوں گا, پٹی لوں گا, ہاتھ پہننے والا لوں گا. ہم لوگ سب لے لیا اور ابھی لیں گے جھنڈیاں ونڈیاں, یہ لوگ سجائیں گے گھر. سٹالز مالکان نے کہا کہ مہنگائی کے باوجود شہریوں میں خریداری کا جوش ہے. کپڑا بھی اللہ کی رحمت سے 200 کا ادھر سوٹ بک رہا ہے اور اچھے سے اچھا 300-350 روپے کا. لیکن پاکستان کے لیے سب کے زندہ دلی ابھی تک جوش و خروش کے ساتھ ہے. کراچی میں مہنگائی میں اضافہ ہو چکا ہے لیکن شہریوں کا جشن آزادی منانے کا جوش اب بھی برقرار ہے. کیمرامین عمران کے ساتھ ایاز رانا, سٹی 21. جشن آزادی میں 1 روز باقی, شہریوں کا جوش و خروش عروج پر پہنچ گیا. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہم لوگ محمد حماد کی اس رپورٹ میں. پاکستان کے 77ویں جشن آزادی کی تیاریاں زور و شور سے جاری. لائٹ ہاؤس جھنڈا گلی میں سرسبز ہلالی پرچم کی بہار. شہر کے مختلف مقامات پر اسٹالز لگانے والوں کی جانب سے خریداری عروج پر پہنچ گئی. ہول سیل دکانداروں کے مطابق 14 اگست کی مناسبت سے سبز ہلالی ٹوپی, چوڑیاں, ہیئر بینڈ سمیت مختلف اشیاء دستیاب. پچھلے سال کے مقابلے میں تو رجحان کم ہے. ایک تو اس کی وجہ مہنگائی کی شرح بھی ہے جس میں آپ کو بے اندازہ ہے کہ بہت زیادہ اضافہ ہے, اور دوسرا جو اسکولوں کی بندش کا جو اعلان ہوا تھا, اب تو خیر اسکول کھل گئے ہیں تو اس کی وجہ سے تھوڑا رجحان بڑھا ہے اور فیملیز بھی بہت آ رہی ہیں. کل سنڈے تھا تو چھٹی کا دن تھا تو یہ گلی تو پوری سمجھے کہ تقریباً بند ہی تھی, بہت زیادہ رش تھا. جھنڈا گلی میں خریداری کے لیے آنے والے اسٹالز مالکان کا کہنا تھا کہ پچھلے سال کے مقابلے میں رواں سیزن خریداروں کا رجحان کم رہا. اسکول مکمل نہ کھلنے کے باعث خریداری کم ہے. ابھی جو ہے اینڈ کے دنوں میں رجحان میں جو بڑھا ہے, جیسے رش جو ہے نا کافی حد تک بڑھ گیا ہے.
शुरू दिनों में ये बहुत स्लो था काम। जश्न आज़ादी में 2 रोज बाकी रह गए, लेकिन झंडा गली के होलसेल दुकानदारों को उम्मीद है कि रवां सीजन अच्छा जाएगा। कैमरामैन आगा रफीक के साथ मोहम्मद हमाद, सिटी 21। जश्न आज़ादी की मुनासबत से जना यूनिवर्सिटी में सजी तकरीब। जामिया की तालिबात ने टैबलोस और मिली नकमे पेश किए। तफसीलात सैयद नुमान गुल की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान की 77वीं जश्न आज़ादी के मौके पर जिना यूनिवर्सिटी में तकरीब। जामे की तालिबात ने मुख्तलिफ टैबलोज, परफॉर्मेंसेज और मिली नगमे पेश किए। सूबाई वजीर तवानाई नासिर हुसैन शाह ने तालिबात की परफॉर्मेंसेज को खूब सराहा। आज़ाद मुल्क है, आज देखें हमारे वो बहन भाई जो मकबूजा कश्मीर में हैं, उनकी इस वक्त क्या हालात है। आज अगर हम अपना 14 अगस्त की खुशियां मना रहे हैं तो अपने उन कश्मीरी भाई बहनों को भी नहीं भूलना चाहिए। सिटी 21 से गुफ्तगू करते हुए तालिबात का कहना था कि हम जश्न आज़ादी मना रहे हैं, ये मुल्क हमारा है, हमें मुल्क नहीं छोड़ना बल्कि इसकी तामीर करनी है। हमें अपने परचम की इज्जत करनी चाहिए और जिस तरह से मतलब ये झंडियाँ और लोग यहाँ पे फेंक देते हैं, अभी आज के दिन को तो बहुत ज़्यादा सेलिब्रेट करेंगे। इवन कि जब यहाँ पे जब ये दिन गुजर जाएगा तो उसके बाद यही झंडियाँ होंगी जो लोगों के पैरों तले आ रही होंगी। तो बस हमें इसका भी जितना हमें आज के दिन इसको हम अपने दिलों से जोड़ के रखते हैं इस परचम को, तो हमें आइंदा आने वाले दिनों में भी इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए और सबसे ज़्यादा यही चीज़ मैटर करती है हमारे लिए। जिना यूनिवर्सिटी में 14 अगस्त की मुनासबत से मुनक्किदा तकरीब में तालिबात हाथों में सब्ज हिलाली परचम थामे शरीक हुई। कैमरामैन शाहजेब रजा के साथ सैयद नुमान गुल, सिटी 21। नौजवानों में अमनो रवादारी के फ़रोग़ से मुतल्लिक पैगाम पाकिस्तान पर तकरीब। सैयद ज़ुबैर राशिद की रिपोर्ट देखें। जश्न आज़ादी के सिलसिले में पैगाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस का इनकाद बहरिया ऑडिटोरियम कारसास में किया गया। डायरेक्टरेट ऑफ इंस्पेक्शन एंड रजिस्ट्रेशन ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशन सिंध के तहत प्रोग्राम में वज़ीर तालीम सिंध शरीक हुए। सरदार अली शाह का कहना था कि मुल्क की तरक्की अमन व रवादारी के उसूलों के तहत ही मुमकिन है। सिंध एक वाहिद खित्ता है जहाँ से किसी दूसरे खित्ते पर कोई हमला नहीं हुआ। हम अमन की बात करते हैं, मगर दुनिया को ये बता सकते हैं हम कि ये हम उस खित्ते के लोग हैं 7000 साल से जिसकी किसी भी आर्कियोलॉजिकल साइट से, आसार कदीमा से एक भी जंगी हथियार नहीं मिला है। वी नेवर बीन इन्वेडर्स इन द हिस्ट्री, हम डिफेंडर रहे हैं। महकमे स्कूल तालीम के ज़ेर एहतमाम सिंध एनरोलमेंट रोटेशन ड्राइव की तकरीब मुनक्किद हुई। सूबाई वजीर तालीम ने कहा कि 25 से 30 हजार असातिज़ा ऐसे हैं जिनका कभी टेस्ट नहीं हुआ। स्कूलों के मोनोग्राम वाली कॉपियाँ किताबें फरोख्त करना मना है। वालिदैन किसी स्कूल से मोनोग्राम वाली कॉपियाँ किताबें ना खरीदें। मगर ये है कि उसमें ज़रूर 25-30 हज़ार का ऐसा तादाद होगा टीचर्स का जिनसे कोई कभी टेस्ट नहीं लिया गया कि भाई आप पढ़ा सकते हो नहीं पढ़ा सकते, क्या है। सिंटेक्स बुक बोर्ड की जो बुक्स हैं उसके हवाले से तो ये क्लियर था कि वो बुक्स जो है वो 15 तक जो बच्चों की ज़रूरी है। जनरल्स तो बाद में जाएंगे 15-20 दिन के बाद, क्योंकि जनरल का बाद में होता है। अभी स्कूल्स जो है वो स्कूल्स तक पहुँच जाएंगी बुक्स। इसको हम मॉनिटर करें। असिस्टेंट कमिश्नर्स को भी हमने लगाया हुआ है कि वहाँ पे मॉनिटर करें, और तहलका एजुकेशन ऑफिसर भी वहाँ पे ज़िम्मेवार हैं जो स्कूल्स तक बुक्स पहुँचाने के लिए। तकरीब में सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन सिंध जाहिद अली अब्बासी, एडिशनल डायरेक्टर प्राइवेट इंस्टीट्यूशन सिंध रफिया जावेद मल्ला समेत मुख्तलिफ शोबाहाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अफराद, तलबा व तालिबात ने शिरकत की। कैमरामैन हैदर अली के साथ सैयद ज़ुबैर राशिद, सिटी 21। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की जानिब से परचम खुशाई की तकरीब। मीर कीरियो की रिपोर्ट देखें। वजीर सईद गनी की KCCIJ अहदेदारान के साथ 14 अगस्त की मुनासबत से परचम खुशाई। सूबाई वजीर सईद गनी ने तकरीब से खिताब में बारिशों में टूटी हुई सड़कों की मरम्मत की यकीन दहानी करवाई। तो हमारी कोशिश ये होती है कि कम से कम इसको हम इस काबिल कर दें कि ट्रांसपोर्ट जो भी है, जो गाड़ियाँ हैं लोगों की, आसानी से वहाँ से गुजर जाएँ, वो वोटरेबल हो, ताकि ईजी से लोग गुजर जाएँ। और जैसे ही ये बारिशों का सीज़न ख़त्म होता है इंशाअल्लाह ताला जो भी सड़कें ख़राब हुई हैं उसको ठीक भी करेंगे। और मैं ये भी बात हर जगह कह रहा हूँ कि ख़ास तौर पर वो सड़कें जो नई बनी हैं, जिनको ज़्यादा वक्त नहीं हुआ और वो ख़राब हुई हैं, उस पर हम ज़रूर कार्रवाई भी करेंगे लोगों के खिलाफ जिन्होंने ये सड़कें बनाई थी। सूबाई वजीर सईद गनी ने K4 मंसूबे पर भी इजहार ख्याल किया। ये तीनों काम एक साथ जो है वो शुरू हुए हैं। ऑगमेंटेशन पे भी काम हो रहा है, जो मेन इसका जो सिस्टम है, जो पानी की लाइन बिछ रही है, उस पर भी काम हो रहा है।
اور KB فیڈر کی جو لائننگ ہے اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. تو اب یہ ظاہر ہے کہ کوئی 6-8 مہینے کی بات تو نہیں ہے, اس میں تھوڑا سا وقت ضرور لگے گا, لیکن اس وقت جو یہ تینوں چیزیں ہو رہی ہیں تو اس کا ٹائم لائن اس طرح سے بنائی گئی ہے کہ یہ تمام کے تمام کام ایک ہی وقت میں مکمل ہو تاکہ پانی آنا شروع ہو جائے. اب کوئی ایک بھی اگر مکمل نہیں ہو تو پانی نہیں آئے گا. سینئر صوبائی وزیر سعید غنی نے نئی سڑکوں کی ٹوٹ پھوٹ پر متعلقہ حکام کے خلاف کارروائی کی بھی یقین دہانی کروائی. کیمرامین وقاص لودھی کے ساتھ میر کیریو, سٹی 21. جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر. شہر کی مختلف عمارتوں کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا. تفصیلات جانے کے نمرہ ریاست سے جی بتائیے گا. بالکل جی, آزادی کے جشن کی تیاریاں ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی مکمل کر لی گئی ہیں. شہر بھر کی اہم عمارتوں کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا ہے. مختلف شاہراہیں ہیں جہاں پر عمارتوں کو سجایا گیا, جن میں اہم ترین شاہراہ جس میں شارع فیصل اور آئی چندی گڑھ روڈ ہیں. آئی چندی گڑھ روڈ پر تمام عمارتوں کو برقی کمکموں سے سجایا گیا. اس کے علاوہ بھی اہم عمارتیں جس میں سندھ اسمبلی, سیکریٹریٹ اور مزار قائد کے اطراف کی عمارتیں شامل ہیں, اور ان کو برقی کمکموں سے دلہن کی طرح سجایا ہوا ہے. اور شہری جو ہیں وہ ان عمارتوں کو دیکھنے کے لیے, ان جگمگاتی روشنیوں کو دیکھنے کے لیے گھروں سے نکل رہے ہیں اور مختلف مقامات کا رخ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. نہ صرف بچے بلکہ ان کے ہمراہ فیملیز بھی, بڑے بھی جو ہے وہ نکل رہے ہیں اور یہ ان کو سجا رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ گاڑیوں میں سفر کرنے والے افراد جو ان عمارتوں کو دیکھنے کے لیے گھروں سے نکل رہے ہیں وہ قومی پرچم ہاتھوں میں لیے, اس کے ساتھ ساتھ ترانے چلاتے ہوئے, نغمے چلاتے ہوئے یہاں سے گزرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور بڑے جوش و جذبے سے اس دن کو منانے کے لیے تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں. شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ مختلف جو مسائل کا سامنا ہے, چیلنجز کا سامنا ہے, لیکن یہ دن ہماری آزادی کا دن ہے جس کو بھرپور طریقے سے منائیں گے, جس کے مختلف انداز ہمیں دیکھنے میں نظر آ رہے ہیں. شہری اپنے جانب سے جو ہے وہ بھرپور کوشش کر رہے ہیں اس آزادی کے جشن کو منانے کے لیے. جس طرح سے شہر کی عمارتوں کو دلہنوں کی طرح سجایا گیا ہے اور شہری اس کو دیکھنے کے لیے گھروں سے نکل رہے ہیں, کیونکہ یہ موقع ہوتا ہے اس جشن کو منانے کے ساتھ ساتھ خوشیاں بانٹنے کا, خوشیاں منانے کا, جس کے لیے وہ کوئی کسر باقی نہیں رہنے دینا چاہتے. ان کی کوشش ہے کہ کل 13 اگست کی رات بھی رات بھر ہم روایتی انداز میں جو ہے وہ منائی جائے گی, اس کو شب کو منایا جائے گا. لیکن آج سے یہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے کہ ان عمارتوں کو دیکھنے کے لیے شہر کے مختلف مقامات سے فیملیز گھروں سے باہر نکل رہی ہیں. شارع فیصل ہو, آئی چندی گڑھ روڈ ہو یا مزار قائد ہو, وہاں پر جو ہے لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ آ رہے ہیں اور ان عمارتوں کو دیکھ رہے ہیں, ان کے ساتھ سیلفیاں بنا رہے ہیں, ویڈیوز بنا رہے ہیں اور خوشی کا اظہار کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. نغمے زور زور سے ان کی گاڑیوں میں چل رہے ہیں. بچے جو ہے وہ خصوصی طور پر قومی پرچم ہاتھوں میں لیے اور بڑے جوش و جذبے سے جو ہے وہ ان عمارتوں کو دیکھتے ہوئے, گزرتے ہوئے اور اس دن کو منانے کے لیے بھرپور انداز میں دکھائی دیتے ہیں. اور نہ صرف یہ عمارتیں بلکہ شہر کے مختلف مقامات پر گھروں میں بھی لوگوں نے اپنے گھروں کو جو ہے وہ اپنی گھروں کی چھوٹی موٹی عمارتوں کو بھی سجایا ہوا ہے اور ان کے اوپر بھی قومی پرچم کو بلند کیا ہوا ہے. کوشش سب کی یہی ہے کہ پاکستان کے 77ویں یوم آزادی کو اس طرح اس بھرپور انداز میں منائیں کہ یہ منفرد یہ دن ان کے لیے ہو, یادگار دن ہو اور اس کو بھرپور انداز منائیں اور کوئی کسر اس میں باقی نہ رہے. جی